कुरान पढ़ाओ कुरान पढ़ाओ कुरान पढ़ाओ कुरान पढ़ाओ। ऐ नमाजों से दूर होने वालों, मस्जिदों से दूर भागने वालों, चौराहों पर बैठकर अपने टाइम को पास करने वालों, चाय की दुकानों पर गपशप में मशगूल होने वालों, खेत खलियानों में अपने टाइम को पास करने वालों, याद रखना ये दुनिया 4 दिन के लिए है। 4 दिन के लिए हम इस दुनिया में आए हैं। मौत का कोई भरोसा नहीं, आबाई तबाई कबाई। अगर नमाजों की पाबंदियां नहीं करोगे तो याद रखना बड़ी कुटाई होगी, बड़ी ठुकाई होगी, कूटे जाओगे। इसलिए नमाज की पाबंदियां करो, मस्जिदों को आबाद करो, वीरान ना करो। अपने पेशानियों में सजदों की तड़प पैदा करो, अपने अंदर ईमानी ताकत पैदा करो, ईमानी जसारत पैदा करो, ईमानी कुव्वत पैदा करो। दीनी मसाइल भी सीखने की कोशिश करो। ऐ नमाजों से दूर जाने वालों, याद रखना हजरत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौरे खिलाफत है। आप अमीरुल मोमिनीन हैं। आपके दौरे खिलाफत में एक ज़ईफ़ा है, तेल लेने के लिए गई थी। जब वापस होती है रास्ते में ठोकर लग जाती है। जमीन पर ठोकर का लगना था। हाथ में जो प्याला था, कटोरा था, हाथ से जमीन पर आया। जमीन पर जब गिरा तो तेल जमीन ने जज़ब कर लिया, पी लिया। लेकिन वो ज़ईफ़ा वहां खड़ी होकर रब की बारगाह में दुआ नहीं करती है, मौला इस जमीन को तूने पैदा किया है, ऐ परवरदिगार ये जमीन तेरी मखलूक है। मौला तू हुक्म दे इस जमीन को, ये जमीन मेरा तेल वापस कर दे। वहां खड़े होकर रब की बारगाह में इल्तिजा ना की, रब से फरियाद ना की, रब की बारगाह में दुआ ना की। हजरत अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में आ जाती है। या अमीरुल मोमिनीन, आप इंसाफ के नाम से जाने और पहचाने जाते हैं, लेकिन मेरे साथ में भी जुल्म हुआ है, मेरे साथ में भी जुल्म हुआ है। हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा, बताओ तुम्हारे साथ में जुल्म क्या हुआ है? इंसाफ करने की कोशिश करूंगा। जुल्म करने वाला कौन है? जुल्म किसने किया है? उस ज़ईफ़ा ने कहा, मैं तेल लेकर आ रही थी, रास्ते में मेरे जमीन से पैर को ठोकर लगती है, हाथ से प्याला छूटता है, जमीन पे गिरता है, जमीन मेरे तेल को जज़ब कर लेती है, पी जाती है। जमीन ने मेरे ऊपर जुल्म किया है। लिहाजा या अमीरुल मोमिनीन, ऐ उमर फारूक आज़म, जमीन को हुक्म दीजिए कि जमीन मेरा तेल वापस कर दे। हज़रात, यहां पर ये ज़ईफ़ा रब की बारगाह में नहीं जाती है, रब से इल्तिजा नहीं करती है, रब से फरियाद नहीं करती है, रब से दुआ नहीं करती है। अमीरुल मोमिनीन की बारगाह में आती है।
اب یہاں پر ان عقل کے اندھے ذہن کے اپاہجوں کو سوچنا چاہیے جو کہتے ہیں غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے، غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے۔ ارے شرک ہوتا تو کیا امیر المومنین عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کی ضعیفہ کیا شرک کرتی؟ کیا امیر المومنین شرک اس عورت سے کروا سکتے تھے؟ ہرگز نہیں کروا سکتے تھے۔ لیکن وہ عورت امیر المومنین کی بارگاہ میں جا کر امیر المومنین کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتی ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کاغذ کا ٹکڑا لیا، قلم لیا، کاغذ پر کچھ لکھا اور ضعیفہ سے کہا جا جہاں پر تیرا تیل گرا تھا، زمین نے جہاں پر تیرے تیل کو جذب کیا تھا، وہاں پر یہ ٹکڑا جا کر رکھ دینا۔ وہ ضعیفہ اس کاغذ کے ٹکڑے کو لیتی ہے اور آتی ہے، آنے کے بعد جہاں پر وہ تیل جذب ہوا تھا، تیل گرا تھا، ٹھوکر جہاں پر لگی تھی، وہیں پر آ کر وہ تیل جہاں پر تیل گرا تھا وہیں پر آ کر اس کاغذ کے ٹکڑے کو رکھ دیتی ہے۔ ٹکڑے کا رکھنا تھا، زمین نے اپنے سینے کو، حضرات اپنے سینے سے نچوڑ کر تیل کو واپس کرنا، یہ گوارا کیا، تیل کو واپس کر دیا۔ زمین نے اس ضعیفہ کے تیل کو واپس کر دیا۔ اب یہاں پر سوچنے والی بات یہ ہے کہ آخر اس کاغذ کے ٹکڑے میں ایسا عمر فاروق اعظم نے کیا لکھ دیا تھا کہ زمین کو تیل واپس کرنا پڑا؟ ایسا کیا لکھا تھا؟ تو اے نمازوں کو چھوڑنے والوں، ذرا کان کھول کر سنیے گا، دل کی گہرائیوں سے سنیے گا، تاکہ یہ واقعہ دل پر کچھ اثر کر سکے، تمہاری زندگی بدل سکے۔ اگر یہ واقعہ کو آپ نے غور سے سن لیا تو آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، نمازی آپ بن سکتے ہو، مسجد کے نمازی بن سکتے ہو۔ آخر اس میں لکھا کیا تھا؟ اس کاغذ کے اندر کیا لکھا تھا؟ تو عمر فاروق اعظم نے لکھا تھا، اے زمین، اے زمین، اس ضعیفہ کے تیل کو واپس کر دینا، ورنہ یاد رکھنا عمر تیرے اندر بے نمازی کو دفن کر دے گا۔ اللہ اکبر! عمر تیرے اندر بے نمازی کو دفن کر دے گا۔ اب زمین نے تیل کو واپس کر کے یہ ذہن دے دیا، یہ بتا دیا، یہ سمجھا دیا کہ میں تیل کو تو واپس کر سکتی ہوں، لیکن میرے اندر بے نمازی دفن ہو یہ میں گوارا نہیں کر سکتی۔ حضرات سوچنے کی بات ہے، رب نے مائنڈ دیا ہے، سوچنے کی طاقت دی ہے، سمجھنے کی قوت دی ہے۔ ہم دفنائے جاتے ہیں، جلائے نہیں جاتے۔ ہم دفنائے جاتے ہیں، گدھوں کی خوراک نہیں بنایا جاتے۔ ہم دفنائے جاتے ہیں، پیڑوں پر لٹکائے نہیں جاتے۔ ہمارا اسلام پاکیزہ ہے اور پاکیزہ مذہب پاکیزگی پسند کرتا ہے، لہذا ہمیں دفنایا جاتا ہے، ہمیں گدھوں کی خوراک نہیں بنایا جاتا، ہمیں جلایا نہیں جاتا، ہمیں پیڑوں پر لٹکایا نہیں جاتا۔ اب سوچو، اگر زمین نے اگر اپنایا نہیں تو کہاں جاؤ گے؟ اگر زمین نے واپس کر دیا تو کہاں جاؤ گے؟ اور بے شمار ایسے واقعات بھرے ہیں کہ زمین نے لاش کو واپس کر دیا ہے، باہر کر دیا ہے۔ اللہ اکبر! میرے دین اسلامی بھائیوں، نمازوں کی پابندیاں کرو،
मस्जिदों को आबाद करो, अपने पेशानियों में सजदों की तड़प पैदा करो। लिहाजा आप हजरात को रब ने बंदगी के लिए बनाया है तो बंदगी करो। ये जिंदगी बंदगी के लिए है, ये जिंदगी यूं ही गंवाने के लिए नहीं है। कल ये नहीं पूछा जाएगा बिल्डिंग बनाई थी नहीं, ये नहीं पूछा जाएगा महलात बनाए थे नहीं, ये नहीं पूछा जाएगा एयर कंडीशन कार खरीदी थी नहीं। नमाज पूछी जाएगी, इसलिए नमाज की पाबंदियां करो।